अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों, उम्मीद रखता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। 26 अगस्त को जो वाक़या दरपेश आया वो बहुत दर्दनाक है, जिसको हम अल्फाज में बिल्कुल भी नहीं बयान कर सकते। देखिए, हमें दिखाने वाली चीज़ पे आंखें बंद करके ट्रस्ट नहीं करनी चाहिए। ये बात मैं क्यों कर रहा हूँ, अभी अपना तज्जिया, अपना आंखों देखा हाल सब आपके सामने रख रहा हूँ कि देखिए, अभी बात ये हो रही है कि शनाख्ती कार्ड देखकर उनको बाहर निकाल कर पंजाबी समझकर उन्हें गोलियों से बेदर्दी के साथ मारा गया। बेशक ऐसा ही होता है, ये बुगटी के शहीद होने के बाद यही होता आ रहा है। बुगटी को क्यों शहीद किया गया आप सबको पता है, आपको इल्म है। थोड़ा सा मैं उस तारीख को दोहराता हूँ कि एक फौजी कैप्टन था या मेजर या कर्नल के रैंक पे। उस फौजी ने एक डॉक्टर के साथ कुछ बेहुरमती की उसके साथ। अकबर बुगटी ने उसका डिमांड किया मुशर्रफ से कि हमारे पश्तून और बलोच कल्चर में हमारे मेहमान पे, हमारी इज्जत पे, हमारी औरतों पे हाथ उठाने वाले के लिए माफ़ी नहीं है, हमें वो चाहिए। ये कन्फ्लिक्ट जाते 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 वो ना बढ़ रहे थे और ये मांग रहे थे, तो यही होता आ रहा था कि शहीद हो गए अकबर बुगटी साहब। अब क्या हो रहा है कि अगर अकबर बुगटी की वजह से बलोचों ने बदले लेने हैं, तो मेरे पाकिस्तानियों आप यकीन माने, बलूचिस्तान का कोना कोना पंजाबियों से भरा हुआ है। कोयटा जो मेन सिटी है, वहाँ पे हज़ारों की तादाद, लाखों की तादाद में यकीन माने पंजाबी लोग वहाँ पे ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। और बलूचिस्तान में जितने भी पंजाबी लोग हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग सब इस वक्त में अपने टिकटॉक पे, अपने सोशल मीडिया पर हकीकत की वीडियो डाल दें कि आप वहीं पे कैसे ज़िंदगी गुजार रहे हैं, ज़िंदगी आप सुकून से गुजार रहे हैं, आपको कोई मसले दरपेश है। हल्फन आप अपनी एक एक वीडियो ऐसे अपलोड करें कि मेरे पाकिस्तानियों के दिल में जो और गुस्सा है वो गुस्सा ठंडा हो जाए, उनकी गलतफहमी दूर हो। देखे, रोडों पर अगर इन लोगों ने बदले लेने होते, अगर बलोच ने रोड पे पंजाबियों को रोक के मारना होता, तो उनके शहर से आ रहे हैं, बलूचिस्तान से आ रहे हैं, बलूचिस्तान एंट्री के लिए नहीं जा रहे थे। ऐसी बात नहीं है। ये हमारे ना आपस में झगड़े कराए जा रहे हैं, आपस में जो हम एक दूसरे के करीब होते जा रहे थे, उस कुर्बत को, उस कराबत को, उस नज़दीकी को, वो जो डिस्टेंस था वो जो ख़त्म हो रहा था, उसको एक बार फिर से हवा दी जा रही है और हमें एक दूसरे के साथ लड़ाया जा रहा है और फाइट कराई जा रही है। बहुत अफसोस की बात है, ये हमारी एक बहुत मजबूत दुश्मन है। इस दुश्मन का आपने, हमने, पूरे पाकिस्तानियों ने मिलकर मुकाबला करना है। इदारों से के साथ मिलकर आवाम ने इदारों का साथ देना है, इदारों ने आवाम का साथ देना है, और हम अपने इस दुश्मन से निमट सकते हैं। मैं हल्फन कह सकता हूँ कि अगर बलूचों ने या पख्तूनों ने पंजाबियों को मारना है, रोडों पे नहीं, अगर मारना है तो वो तो बलूचिस्तान से ही पंजाब आ रहे थे, कैसे निकल आए वहाँ से, कैसे वहाँ जी रहे थे, कैसे वहाँ पे रहे थे। ऐसी बात नहीं है जो हमें दिखाया जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह सोशल मीडिया बहुत हद तक हकीकत को दिखा के हम एक दूसरे के साथ भाईचारे वाले हाथ बढ़ा रहे हैं, मोहब्बत कर रहे हैं दूसरे से। 2007 से लेकर 2024 तक अब तक मेरे साथ लाहौर से मुख्तलिफ बट्टी से लेकर, राय से लेकर, राव से लेकर, राना से लेकर, अराई से लेकर कौन कौन सी ऐसी कास्ट है जो मेरे साथ बलूचिस्तान नहीं गए, बहुत इज्जत के साथ, बहुत एहतराम के साथ, बहुत मेहमान नवाजी के साथ जब वापस हम आते हैं, उनके मुंह पे मैं ये सुनता आ रहा हूँ, जब भी अपने दोस्तों के साथ ये बात करते हैं तो वो ये ज़रूर कहते हैं कि हम गए थे बलूचिस्तान यार, वहाँ तो बहुत अमन है, वहाँ तो बहुत मेहमान नवाजी है। यहाँ तक कि जिस घर में हम रहे थे मेहमान बनकर, उस घर का बच्चा तब तक इंतज़ार करता है जब तक हमें सुलाता नहीं है, जब तक हमें खिलाता पिलाता नहीं है, जब तक हमारे सर के आगे पानी रखता नहीं है कि रात को प्यास न लगे, जब तक मैं सो जाता हूँ, खराटे भरता हूँ, फिर सारे बच्चे और मेहमान नवाज, वो घर वाले सारे अपने अपने बिस्तरों में जाते हैं। मेरे भाइयों, बलूचों को मेरे ख्याल में रोडों पे खड़े करके, गाड़ियाँ जला के उनको मारने की ज़रूरत नहीं है। और ये ऐसे हमारे कल्चर में, बलोचों के कल्चर में ये चीज़ नहीं है, यकीन माने। ये एक पाकिस्तानी दुश्मन है। कौन है? आपने, हमने, फोर्सेस ने मिलकर इनको जड़ से निकालना है। ना तो ये बलोच है, ना तो ये पख्तून है, ना तो ये रोडों पे रोकने वाले अवाम है।
یہ کوئی اور بلا ہے جو اس طرح کر رہا ہے. ایک کمپلیکٹ کو ایک نفرت کو آگ دیا جا رہا ہے کہ نفرت بھرے ملک پاکستان مجھے لگتا ہے کہ ابھی زبردست انسٹال ہونے والا تھا, ایچ ڈی بننے والا تھا, پر وہ ہونے نہیں دے رہے ہمارے مخالفین, ہمارے دشمن. تو آپ یہ بات ذہن سے نکالیں کہ یہ بلوچوں نے اس طرح کیا. دیکھیں وہ گاڑیاں کس کی تھی؟ وہ جو بغاؤ میں دکھی سے نکلنے والے ڈرائیور تھے وہ کون تھے؟ وہ جو شارہ گرنائی سے نکلنے والے تھے وہ کون تھے؟ کس نے مارا؟ بلوچ اور پختون کا آپس میں کون سی ٹیکسز کی معاملے ہیں؟ کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے, کوئی ایسی کنفلکٹ نہیں ہے, کوئی روڈوں پہ کھڑے کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ایک رخ, ایک ذہن, ایک دھیان, ایک آئیڈیا جو ہے وہ چینج کرنے کا رخ ہے. دشمن ہمارے ساتھ کھیل رہا ہے زبردست قسم کا, ہم نے سوچ سمجھ کے مقابلہ کرنا ہے. اب میں دیکھ رہا ہوں سوشل میڈیا پہ, میری ویڈیوز پہ, باقی دوستوں کی ویڈیوز پہ میں دیکھ رہا ہوں کہ ایسی باتیں ہو رہی ہے کہ مارنگ کیوں خاموش ہے, منظیر پشتین کیوں کچھ نہیں بول رہا. منظیر پشتین تو کب سے بول رہا ہے, مارنگ تو کب سے بول رہی ہے, پر آپ اور ہم سمجھ نہیں رہے. ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے, ہمیں ہاتھ جوڑنے کی ضرورت ہے کہ ہم ہاتھ جوڑے پاکستانی اداروں کے ساتھ کہ ہمارے ساتھ مخلص ہو جائیں. ہم عوام کو, آپ کو بچانے, آپ کا ساتھ دینے کی ضرورت ہے, بچانے کی ضرورت ہے. دیکھیں اگر یہ مسئلہ ہوا ہے تو ہم یہ کیوں نہیں سوچ رہے کہ ہمارے ملک میں ایجنسیز کام کر رہی ہے. اور ابھی تو افسوس کی بات کہ انڈیا کا ایک ڈائلاگ ہمارے آئی ایس آئی والے, آرمی وہ یونیفارم والے لگا رہے ہیں کہ آپ کہاں سے, اور وہ آگے سے وہ ایک ڈائلاگ ہے منتری اب ہم اتنے کمزور نہیں ہوئے, اس طرح کا کوئی ڈائلاگ ہے کہ ہمیں کوئی روکنا چاہے تو روک لے. یہ انڈیا کا ڈائلاگ ہے اور ہمارے آئی ایس آئی اور ہمارے آرمی والے اپنے ساتھ لگا رہے ہیں. افسوس کی بات ہے ہمارے پاس کوئی ڈائلاگ ہی نہیں ہے. دیکھیں بار بار یہی بات کر رہا ہوں, صبر سے کام لے, سوچ سمجھ سے کام لے. یہ جو ہو رہا ہے یہ کر رہے ہیں ہمارے ساتھ, آپ کے ساتھ, پشتونوں کے ساتھ, بلوچوں کے ساتھ, پنجابیوں بھائیوں کے ساتھ. ہم سب تو ایک پاکستانی قوم ہے. یقین مانیں میرے ادھر یہاں پہ پنجاب میں ہزاروں کی تعداد میں بہت ساری جو میرے بہت ہی بیسٹ فرینڈز ہیں وہ پنجابی ہے. اور یقین مانے بلوچستان کا ایک ایک شہر ایسا نہیں ہے جہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں لیبر کام نہیں کر رہا, جہاں پہ مصری کام نہیں کر رہے, جہاں پہ پنجاب کے رہنے والے کام نہیں کر رہے. ناہی سے لے کر, دوبی سے لے کر, مصری سے لے کر, وہاں سے بڑے بڑے عہدوں تک وہاں پہ پنجابی زندگی بسر کر رہے ہیں اور بھائیوں کی طرح خوش ہو کے. مجھے نہیں لگتا کہ ایک بھی پنجابی بھائی ایسی بات کرے کہ پشتونوں نے میرے عزت پہ ہاتھ اٹھایا, بلوچوں نے ہماری عزت پہ ہاتھ اٹھایا, بلوچوں اور پشتونوں نے بلوچستان میں ہماری بہن بیٹیوں کی بے حرمتی کی یا ہمیں بے دردی کے ساتھ یہ کیا. نہیں, یہ ہمارے ساتھ دشمن کر رہا ہے, ہم نہیں کر رہے ہیں, آپ نہیں کر رہے. پر ایسی بات ہو رہی ہے کہ یہ جو ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی بڑھتی جا رہی تھی, منظیر پشتین کا ساتھ دیا جا رہا تھا, پی ٹی آئی ایک ہو رہی تھی, اور اسی طرح مارنگ بلوچ کا استقبال کیا جا رہا تھا. ان سب چیزوں کو, ہمارے اداروں کو کمزور کیا جا رہا ہے, ہمارے سسٹم کو کمزور کیا جا رہا ہے, ہمارے اس کنفلکٹ کو ختم نہیں کرنا چاہتے. ہم اپنے اداروں کے ساتھ اور اداروں کو ہمارے ساتھ مخلص ہونے کی ضرورت ہے, ساتھ دینے کی ضرورت ہے. اس ملک کے پاکستان کی بقا کی سوچنے کی ضرورت ہے. میں ایک بار پھر کہتا ہوں, گاڑیاں پشتونوں کی تھی, مال پشتونوں کا تھا, وہ علاقہ پشتونوں کا ہے. اور پنجابی بھائی اگر ان کو مارا ہے, اگر نہیں مارا ہے, مجھے پتہ ہے مارا ہے, اگر کی بات بھی نہیں, شخص سے ہٹ کے مارا ہے, پر یقین مانے الفن کہتا ہوں, یہ نہ اس میں وہ بلوچ ہے جو سسٹم کا حصہ نہ ہو, جو خفیہ اداروں کا حصہ نہ ہو, جو مخالفین کا حصہ نہ ہو. یہ وہ لوگ ہیں, عوام نہیں ہے. اب ان اداروں کو, ان ایجنسیوز کو, ان مخالفین کو جب تک عوام میں سے کوئی ملے نا ان کے ساتھ, ہو نہیں سکتا. ملا ہوا ہے عوام. دیکھیں عوام کس طرح میں کہتا ہوں ملا ہوا ہے. ہمارے ادارے ہمارے عوام, ہماری فورسز ہمارے عوام, ہم عوام, غریب سے لے کر ادنا سے لے کر امیر تک